मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बनु उमय्या की हुकूमत के खात्मे के बाद 132 हिजरी में खिलाफत बनु अब्बास का कयाम अमल में आया, जो कि करीब करीब 5 सदियों तक कायम रही। और इस जमाने में बगदाद न सिर्फ इल्म हिकमत का घर तस्वुर होता था, बल्कि इसका शुमार दुनिया की ताकतवर तरीन हुकूमतों में भी होता था, जिसको हारून रशीद और मामून रशीद जैसे खुलफा ने कुव्वत व हशमत की बुलंदियों तक पहुंचा दिया था। लेकिन फितरत के इस असूल यानी हर कमाल रज़वाल के तनाजुर में जब 8वें खलीफा मोतसम बिल्लाह के बाद अब्बासियों ने महज हवस इक्तदार को अपना मतमाए नजर बना लिया, तो हलाकू खां के हाथों इसका भी खात्मा हो गया। और ये तारीख इस्लाम का वो खूनी बाब है जिसको रकम करने के लिए शेर का कलेजा दरकार है। लेकिन चूंकि आज का हमारा मौजू खिलाफत उस्मानिया है, जिसने इसी राग से जन्म लिया, सो हम इसी तक महदूद रहते हुए अभी इससे सरफे नजर करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, ऐन उन लम्हात में जब बिला लिहाज उम्र और जिन्स मुसलमानों का खून बगदाद की गलियों को सैराब कर रहा था और तातारियों ने सिर्फ मुसलमानों पर जिंदगी हराम कर दी थी कि एक दीनदार घराने में एक बच्चे ने आंख खोली और उसके वालिदैन ने नौमौलूद का नाम उस्मान रखा, जिससे उन नामेहरबान मौसूमों में हर मुमकिन हद तक अच्छी तरबियत की गई। और जब वो जवानी की हदूद में पहुंचा तो उसने अपना रूहानी ताल्लुक एक दरवेश खुदा मस्त से कायम कर लिया। और फिर एक दिन इसने ख्वाब देखा कि उसके मुर्शद के सीने से एक चांद निकलकर उस पर साया फगन हो गया है। साथ ही उसने देखा कि उसके कदमों से एक दरख्त ने जन्म लिया, जो देखते ही देखते न सिर्फ जवान हो गया, बल्कि उसकी शाखों ने दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से को भी अपनी लपेट में ले लिया है। और उसी की कोख से उसने 4 दरियाओं और 4 पहाड़ों को भी निकलते देखा। ख्वाब से बेदारी के बाद जब उस्मान ने यह ख्वाब अपने पीरो मुर्शद के सामने बयान किया तो उन्होंने कहा, मुबारक हो, अल्लाह ने तुम्हें और तुम्हारी औलाद को अपने दीन के लिए चुन लिया है। नाज़रीन ग़रामी, ये 1299 का साल था जब फितरत ने उस्मान को दौलत उस्मानिया कायम करने की कुव्वत बख्शी। ये नौज़ाइंदा इस्लामी मुमलिकत इस बाज़ंतैनी हुकूमत के पड़ोस में कायम हुई, जिसको आज हम अहले रोम की हुकूमत से मौसूम करते हैं। काबिल कदर नाज़रीन, उस्मान, जिसको तुर्क आज भी गाजी उस्मान के नाम से याद करते हैं, का अहदे हुकूमत एक मिसाल के तौर पर पेश किया जाता है, जिसमें अदल व इंसाफ की हुक्मरानी थी। गाजी उस्मान ने अपनी जिंदगी में एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद रखी जो कि आने वाली कई सदियों तक कायम रही। ये अजीम हुक्मरान जब 1226 में इस दुनिया से रुखसत हुआ तो उसने मौत से कबल अपने बेटे और खान को जो नसीहत की वो आज भी कुतुब तारीख में एक बेहतरीन ज़ाब्ते की सूरत में मौजूद है। उसने कहा कि जहाद फी सबीलिल्लाह को कायम रखते हुए हमेशा दीन इस्लाम का परचम सरबुलंद रखना और हमेशा अदल व इंसाफ पर कायम रहना। उसने कहा कि मेरी नस्ल से जो शख्स भी इस्लाम से बेवफाई का मुर्तकिब होगा तो वो रोज़े हशर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात से महरूम रहेगा। और फिर उसके बाद 627 साल तक दौलत उस्मानिया पर इस्लामी खिलाफत कायम रही, जिस दौरान कई एक नामवर हुक्मरान आए जिन्होंने इसकी आबियारी करते हुए उसे दुनिया की एक अजीम सल्तनत में बदल दिया। और फिर आने वाले वक्त ने साबित किया कि उस्मान के ख्वाब में आने वाले दरियाओं में दजला, फरात, नील और दरियाए दीनवब शामिल थे, जबकि पहाड़ों में कोहे तूर, कोहे बलकान, कोहे काफ और कोहे अतलस थे, जो कि बादशाह उसकी कलम रो का हिस्सा बने। नाज़रीन ग़रामी, जैसा कि हमने अर्ज किया कि 1922 में उस वक्त खिलाफत उस्मानिया को एक बैनुल अक़वामी मुआहिदे की रूह से खत्म कर दिया गया, जिसके बाद इस्लामी हुकूमती मरकज की छतरी से निकलकर अलहदा अलहदा तशख़्ख़ुस की हामिल हो गई। लेकिन हम में से बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इस मुआहिदे के बारे में आगाह हों, जिनकी तफसीलात हम आपके सामने रख रहे हैं, जिनको जानने के बाद हमें उम्मीद है कि आप दुनिया के मौजूदा हालात और उसमें आलम इस्लाम के हालत ज़ार के बारे में बेहतर तज्जिया कर सकेंगे। जब पहली जंगी अजीम के बाद तुर्कों को शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा तो उसके बाद इत्तेहादी ममालिक, जिनमें बरतानिया और फ्रांस जैसी कुव्वतें शामिल थीं, ने तुर्क सुल्तान से मुआहिदे में ये शर्तें बनवाई जिनके मुताबिक सुल्तान की तमाम जाती इमलाक को जब्त कर लिया गया। खिलाफत उस्मानिया, जो कि 3 बर्रे आज़मों पर फैली थी, को तोड़ दिया गया। और आप इसकी वुसअत का अंदाजा लगाना चाहें तो हैरान रह जाएंगे कि इसको तोड़ने के बाद दुनिया में 40 आजाद ममालिक वजूद में आए, जिनमें आज की दुनिया के बेशतर इस्लामी मुल्क शामिल हैं। गोया मुसलमानों की कुव्वत मुख्तलिफ 40 दायरों में तकसीम होकर रह गई, जिसके बाद यहूदी और नुसरानी दुनिया के लिए सुपर पावर बनने का रास्ता हमवार किया गया। तुर्की
ترکی جو کہ اس سے قبل عالم اسلام کا مرکز تصور ہوتا تھا کو سیکولر اسٹیٹ کا درجہ دے دیا گیا۔ سلطان کے 3 بر اعظموں پر پھیلے ہوئے اثاثوں کو ضبط کر لیا گیا اور ترکی میں آئندہ 100 سال تک اسلامی نظام کے نفاذ اور خلافت پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اس کے علاوہ اس کو معاشی طور پر تباہ و برباد کرنے کے لیے یہ شرط بھی رکھی گئی کہ وہ اگلے 100 سال تک اپنی معدنیات جن میں تیل کی نمایاں دولت تھی کو استعمال نہیں کرے گا اور تیل کے مزید کنویں بھی نہیں کھودے جائیں گے، جبکہ مزید ظلم یہ کیا گیا کہ اس کی بندرگاہ باسفورس پر ترکی کی ملکیت کو ختم کرتے ہوئے اسے عالمی تصرف میں دے دیا گیا اور یہ شرط رکھی گئی کہ ترک اس سے کسی بھی قسم کا ٹیکس وصول نہ کر سکیں گے۔ یہ تمام شرائط نافذ کرنے کے بعد ساتھ ہی یہ بھی طے کر دیا گیا کہ ترک سلطنت اگلے 100 سال تک اس معاہدے کا احترام کرنے کی پابند ہوگی۔ اور 1923 میں ترکی کے سامنے ٹریٹی آف لوزین سمجھوتا لایا گیا اور اس میں ایسی شرطیں رکھی گئیں جس نے ترکی کو پوری طرح سے توڑ کر رکھ دیا۔ اس کے علاوہ آنے والے 100 سالوں کے لیے ترکی کو ایک کونے میں باندھ کر پھینک دیا گیا اور جو ترکی ورلڈ وار سے پہلے دنیا بھر میں ایک طاقتور سلطنت کے طور پر جانا جاتا تھا، اب اس کے پاس کچھ نہیں بچا۔ دوستو، ٹریٹی آف لوزین میں کافی کڑی شرطیں رکھی گئی تھیں، جیسے اس میں لکھا تھا کہ اوٹومن امپائر کو ختم کر دیا جائے اور ساتھ ہی اس سامراجیہ کے جو آخری سلطان تھے ان کو اور ان کے پورے خاندان کو ترکی سے باہر نکال دیا گیا، کیونکہ باقی کنٹریز کو یہ ڈر تھا کہ کہیں سلطان پھر سے یہاں کے لوگوں کے ساتھ مل کر ان لوگوں کے خلاف بغاوت نہ کر دے۔ اور بھی بہت ساری شرطیں رکھی گئی جس سے ترکی کو کمزور کیا جا سکے اور آگے کبھی ترکی سر اٹھانے کی ہمت نہ کر سکے۔ لیکن دوستو، ترکی کے خلاف کیا گیا یہ ایگریمنٹ 100 سالوں کے لیے ہی تھا، جو 2023 میں آ کر ختم ہونے والا ہے۔ ترکی کے پریزیڈنٹ ترکی کو اسلامک کنٹری بنانا چاہتے ہیں اور اردوان چاہتے ہیں کہ اسلام کا نام پوری دنیا میں ہو، اور اسی وجہ سے کافی سارے ترکی کے دشمن دیش ابھی سے ترکی کے خلاف سازشیں رچنا شروع کر دی ہیں، ٹھیک اسی طرح جس طرح سے اوٹومن سامراجیہ کو ختم کرنے کی تھی۔ عثمانیہ خاندان آج کل کہاں ہے؟ سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد عثمانی خاندان کے ساتھ کیا ہوا اور انہیں کن حالات کا سامنا کرنا پڑا، آج کی ہماری اس ویڈیو کا موضوع ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویورز، 1 نومبر 1922 تاریخ اسلام کا وہ سیاہ دن ہے جب سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کا باضابطہ طور پر اعلان کیا گیا۔ ترکی میں سلطان محمد ششم کی حکومت کو ختم کر دیا گیا اور مصطفیٰ کمال پاشا کی حکومت شروع ہوئی اور سلطان محمد ششم کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیتے ہوئے ملک بدر کر دیا گیا، جو 17 نومبر کو بذریعہ برطانوی بحری جہاز مالٹا روانہ ہو گئے۔ ان کے بیٹے شہزادے ارطغرل افندی بھی ان کے ہمراہ تھے اور بعد ازاں وہ وہاں سے اٹلی چلے گئے اور انہوں نے اپنی زندگی کے آخری ایام اٹلی میں گزارے۔ ان کی وفات 16 مئی 1926 کو سان ریمو اٹلی میں ہوئی اور ان کو دمشق میں سلطان سلیم اول مسجد کے قریب سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان محمد ششم جب تک زندہ رہے عثمانی خاندان کے سربراہ کے طور پر رہے۔ دوسری جانب 19 نومبر 1922 کو ان کے قریبی عزیز عبد المجید ثانی کو نیا خلیفہ چنا گیا، جو 1924 میں خلافت کے خاتمے تک یہ ذمہ داری نبھاتے رہے۔ اسی کے ساتھ تمام عثمانی خاندان کو جلا وطن کر دیا گیا۔ اندازہ کیجئے، ایک ایسا خاندان جو 600 سال سے زائد عرصہ سے ایک جگہ پر حکومت کر رہا تھا، اسی خاندان کے لیے ان کے اپنے ملک میں جگہ تنگ ہو گئی تھی۔ عثمانی خاندان کو خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ خیر، جلا وطن ہونے والے عثمانی خاندان کے افراد کی کل تعداد اس وقت 156 تھی۔ ان میں سلطان کے ساتھ بہت سے شہزادے، شہزادیاں اور ازواج وغیرہ شامل تھیں اور کچھ نوکر وغیرہ بھی ان کے ساتھ تھے جو اپنے مالکوں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ اس کے ساتھ اس خاندان کے تمام داماد بھی جلا وطن کیے گئے۔ خیر، خاندان کے ان تمام افراد کو یک طرفہ پاسپورٹ دیا گیا، سو انہوں نے پہلے مصر جانا چاہا کہ کبھی وہ ان کی سلطنت میں شامل تھا، لیکن نہ تو انگریز حکومت اور نہ ہی وہاں کے شاہ فواد نے ان کو اجازت دی۔ پھر شام کا قصد کیا کہ وہ بھی ایک قریب ملک تھا، لیکن ترکی کی حکومت نے انہیں ادھر جانے کی اجازت نہ دی۔ پھر کچھ افراد تو لبنان کے شہر بیروت میں چلے گئے، جو اس وقت فرانس کے زیر تسلط تھا۔ خلیفہ عبد المجید فرانس کے شہر نائس چلے گئے۔ شہزادے علی واصف کی کوشش سے ان کو فرانس کی حکومت نے پاسپورٹ دیے۔ یہ وقت عثمانی خاندان کے لیے بہت کٹھن تھا۔ انہوں نے غربت کا منہ بھی دیکھا، وہ تو اپنا ساز و سامان اور روپیہ پیسہ بھی اپنے محلوں میں چھوڑ آئے تھے کہ عوام کی مداخلت اور تعاون سے وہ جلد ترکی واپس آئیں گے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ عثمانی سلطنت کے خاتمے کے بعد خاندان کا سربراہ وہ منتخب ہونا شروع ہوا جو پورے خاندان میں عمر کے لحاظ سے سب سے بڑا ہو۔
1926 में सुल्तान मोहम्मद शिशम की वफात के बाद इस मश्क पर बाकायदा अमल होना शुरू हुआ और आज तक इस पर अमल जारी है। आजकल उस्मानी खानदान के सरबराह दंदार अली उस्मान हैं, जो कि 2017 में खानदान आले उस्मान के 44वें सरबराह बयाज़त उस्मान की वफात के बाद मुकर्रर हुए। आप सुल्तान अब्दुल हमीद दोम के पड़पोते और शहजादा मोहम्मद सलीम के बेटे हैं। आजकल आप अपने ख़ानदान के साथ दमिश्क शाम में मुकीम हैं। 1954 में उस्मानी ख़ानदान की ख़वातीन को तुर्की में आने और रहने की इजाज़त मिल चुकी थी और 1974 में मर्दों को भी तुर्की में रहने की इजाज़त मिल गई थी, लेकिन ख़ानदान के बाज़ अफराद ने तुर्की से बाहर रहना पसंद किया। आजकल उस्मानी ख़ानदान मुख्तलिफ मुल्कों में फैला हुआ है, जिनमें अमेरिका, बल्गराद, हंगरी, फ्रांस, मिस्र, शाम और तुर्की वगैरह शामिल हैं। आजकल तुर्की में उस्मानी ख़ानदान के बहुत से अफराद सुकून पजीर हैं। सुल्तान अब्दुल हमीद दोम के पोते अब्दुल हमीद काई खान तुर्की में उस्मानी ख़ानदान की नुमाइंदगी करते हैं।